नाज़रीन, एक तरफ ज़मीनी जंग लेबनान के मुख्तलिफ विलेजेस और टाउन्स के अंदर लड़ी जा रही है, जहां पर रेजिस्टेंस शदीद मज़ामत का सामना कर रही है और इजरायली फौज अभी कोई भी अपने वॉर गोल्स अचीव करने में नाकाम है और इसके साथ साथ उसको शदीद जानी नुकसान भी ज़मीनी जंग के अंदर इस वक्त उठाना पड़ रहा है। साथ हिज़्बुल्लाह के जो क्वालिटेटिव और सोफिस्टिकेटेड अटैक्स हैं डीप इनसाइड इसराइल वो भी जारी हैं। अभी एक बार फिर नहारिया और उनसे मुंसलिक और दीगर जो शहर हैं वहां पर धमाके सुने गए हैं। सेंट्रल इजराइल के अंदर धमाके सुनने की इतलात जो है वो इस वक्त सामने आ रही हैं। इस बारे में हम बात करेंगे। और इराक की जानिब से जो सदरन इजराइल का एरिया है वो निशाने के ऊपर ले लिया गया है। जो तिल अवीव और उससे पीछे पूरा सेंटर और नॉर्थ है वो हिजबुल्लाह के निशाने के ऊपर है और जो साउथ का हिस्सा है इसराइल का वो इराक के निशाने के ऊपर आ चुका है। और इसी दरमियान नाज़रीन, सुप्रीम लीडर ने ईरान के अपना एक खुसूसी नुमाइंदा लेबनान और शाम के लिए रवाना किया है। उस बारे में थोड़ा सा आपको बताएंगे। और यमनी जो मिसाइल हैं, यमनी जो वेपन्स हैं, उसने वेस्ट को हिला के रख दिया है। इस वक्त अमेरिकी जंगी बेड़े, उनके एयरक्राफ्ट कैरियर्स वो यमनी वाटर से निकाल लिए गए हैं। ये एक बिल्कुल नया मिडिल ईस्ट है जो हम अपनी आंखों के सामने शेप होता हुआ देख रहे हैं। 7 अक्टूबर से पहले कौन जानता था यमन के बारे में? आज अमेरिकी एयरक्राफ्ट कैरियर, उनके जंगी बेड़े जो किसी के भी साहिल के ऊपर जाकर खड़े हो जाए तो किसी की जरूरत नहीं है, वो यमनी वाटर से निकाल लिए गए हैं। तो ये वो रेजिस्टेंस है, ये वो पार है जो इसराइल और अमेरिका को पूरी तरह से यहां पर चैलेंज कर रही है और उनको कन्फ्रंट कर रही है और पूरी ह्यूमिलिएशन यहां उनको उठाना पड़ रही है। तो ये सारी ताज़ा तरीन तफसीलात आज बरोज हफ्ता आपके साथ शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, सबसे पहले मैं आगाज करना चाहूंगा सुप्रीम लीडर ईरान के। उन्होंने जो अपना खास नुमाइंदा भेजा है लेबनान और शाम के लिए, उनकी एक स्टेटमेंट, वैसे तो काफी लंबी चौड़ी बातें उन्होंने की है लेकिन सिर्फ एक स्टेटमेंट मैं पहले आपके सामने रखना चाहता हूं। मैसेज टू सीरिया एंड लेबनान, कैरी ईरान सपोर्ट, लरीजानी एक्सक्लूसिव। अब नाज़रीन, जो सुप्रीम लीडर के ये खुसूसी नुमाइंदे हैं और सुप्रीम लीडर के ऑर्डर के ऊपर ये पहले लेबनान गए और इस वक्त ये शाम के अंदर मौजूद हैं। और क्या मैसेज इन्होंने दिया लेबनान को और अब बशार अल असद के साथ मुलाकात के बाद कि ईरान की जो भरपूर सपोर्ट है वो आपके लिए, लेबनान और शाम आप दोनों के लिए ईरान की भरपूर सपोर्ट है। अब इसकी गैर मामूली अहमियत क्या है? देखिए, वेस्ट ने जंग लॉन्च कर दी है लेबनान के ऊपर, हिजबुल्लाह को वो टेररिस्ट कर रहे हैं और किसी इस्लामी मुल्क की जरूरत नहीं है कि वो वहां पर जाकर लेबनान में खुलेआम ये बात कर सके जो ईरान कर रहा है। यानी देखिए, दुनिया में कोई भी ऐसा मुल्क नहीं है और कोई ऐसा इस्लामी मुल्क नहीं है जो लेबनान में जाए और शाम में जाए और वहां पर खड़ा होकर यह कहे कि हम लेबनान के साथ है और मुकम्मल और हर तरह की जो सपोर्ट है वो हम देंगे। अगर ईरान मिलिट्री सपोर्ट कर रहा है और सबको पता है कि वो वही सपोर्ट कर रहा है तो वो खुफिया तौर पर भी जारी रख सकता है। जरूरी तो नहीं कि वो आकर क्लेम करे कि नहीं हम ही दे रहे हैं। तो ये क्लेम करना, ये इकलौता मुल्क है ईरान जो लेबनान पहुंचा है और सुप्रीम लीडर का खास नुमाइंदा और आकर वो क्लेम कर रहे हैं कि हम सपोर्ट दे रहे हैं और हम मजीद सपोर्ट हर तरह के हालात के अंदर जारी रखेंगे। तो बात यह है कि ईरान की भरपूर सपोर्ट है। ईरान के पीछे रशिया, चाइना, नॉर्थ कोरिया ये सारे खड़े हैं। तो एक बड़ा पार ब्लॉक है जो हम यहां पर देख रहे हैं। हिजबुल्लाह किस तरह वैरायटी ऑफ वेपन इस्तेमाल कर रही है। अब हिजबुल्लाह के तो अपने कोई साइंसदान नहीं है जो वहां पर बैठकर बना रहे हैं। कहां से आ रही हैं ये वेपन्स? ये ईरान से आ रहे हैं और ईरान की जो टेक्नोलॉजी है उसमें बहुत बड़ा किरदार रशिया और चाइना का भी है। ईरान अपनी भी बहुत सारी टेक्नोलॉजी डेवलप कर रहा है लेकिन जो कॉपरेशन है, मिसाल के तौर पे ईरान भी तो रशिया को ड्रोन के हवाले से टेक्नोलॉजी शेयर करता है तो वहां से भी टेक्नोलॉजी आ रही है। तो ईरानी जो वेपन है वो मिक्सचर आप उसको कह सकते हैं रशियन एंड चाइनीज वेपन का और एंड नॉर्थ कोरियन डेफिनेटली। तो वो सारे पहुंच रहे हैं लेबनान और ईरान खुलकर कह रहा है कि कोई दुनिया की ताकत हमें रोक नहीं सकती है लेबनान की मदद करने से। तो देखें, एक बहुत बड़ा पावर ब्लॉक हम यहां पर देख रहे हैं। और आप जरा हिस्ट्री पढ़कर देखिए, इतनी मुनज़्ज़म लड़ाई इसराइल के खिलाफ कभी भी नहीं लड़ी गई इतने जबरदस्त अंदाज के अंदर, जो डिप्लोमेटिक महाज के ऊपर, मिलिट्री के महाज के ऊपर, इकोनॉमिक के महाज के ऊपर, नैरेटिव्स के महाज के ऊपर, और इतना पीछे जबरदस्त इत्तेहाद मौजूद हो, ऐसा कभी भी नहीं हुआ। तो ये बिल्कुल डेफिनेट है
کہ اسرائیل اس جنگ سے اپنے مطلوبہ نتائج جو ہے وہ حاصل نہیں کر سکتا. تو یہ ایک خاص خبر پہلے میں نے آپ کے سامنے رکھی. اب ناظرین، حزب اللہ کے جو تازہ ترین حملے ہیں، اس وقت بہت سارے جو گاؤں ہیں وہاں پر ریزسٹنس ہو رہی ہے اور لڑائی جاری ہے. اسرائیلی فوج وہاں پر گھسنے کی کوشش کرتی ہے، شدید لڑائی ہوتی ہے، پھر ریٹریٹ کرتے ہیں، پھر جاتے ہیں. مطلب مختلف ویلیجز کے اندر ایک طرف تو شدید لڑائی جاری ہے، دوسری طرف اسرائیل کی حالت یہ ہے کہ وہی سچویشن ہے، ایکسپلوژن، سائرنز اور رننگ ٹورڈ دا شیلٹرز، اور کیجویلٹیز جو ہیں وہ ہاسپٹلز کے اندر لائی جا رہی ہیں. پرماننٹ الرٹ کے اوپر ہیں اسرائیلی ہاسپٹلز، ان کی ایمبولینسز، ان کے فائر فائٹرز اور ان کا ایئر ڈیفنس، ان کی ایئر فورس، یہ سارا کچھ اس وقت وہاں پر ہو رہا ہے. پہلی خبر جو ہے وہ ہم زمینی جنگ کے حوالے سے رکھتے ہیں. ناظرین، تلوسا کا ایک ویلیج ہے، اگر آپ میپ کے اوپر دیکھیں، یہ مارگلیوٹ کے سامنے تھوڑا سا اندر جا کر تلوسا کا یہ ویلیج آتا ہے. آپ میپ کے اوپر دیکھ رہے ہیں، یہاں پر اس وقت بہت بڑی لڑائی جاری ہے. یہاں پر بڑی تعداد کے اندر اسرائیلی فوج داخل ہو گئی ہے اور یہاں پر اس طرح کی لڑائی جاری ہے. ذرا دیکھیے، فار دا 7th ٹائم آر فائٹرز ٹارگیٹڈ گیدرنگ آف اینیمی فورسز آن دا ایسٹرن آؤٹ اسکرٹس آف دا ٹاؤن آف تلوسا ود راکٹ سالوو. کتنی شدید لڑائی جاری ہے اس تلوسا کے اندر. وہ کہہ رہے ہیں ابھی پچھلے کچھ گھنٹوں کے اندر 7 مرتبہ وہ اس گیدرنگ کو نشانہ بنا چکے ہیں راکٹس کے ساتھ. 2-3 طرح کے حملے حزب اللہ کرتی ہے، آرٹلری کے ساتھ حملے کرتی ہے، راکٹ وہاں پر فائر کرتی ہے، گائیڈڈ میزائل فائر کرتی ہے، اور پھر مزید قریب آنے پر ایکسپلوسیو ڈیوائسز اور مشین گنز اور پھر بندوقوں کے ساتھ لڑائی شروع ہو جاتی ہے. تو ایک پوری پیچھے ان کی چین ہے نا جو تلوسا کی طرف بڑھ رہی ہے. اس وقت تلوسا کی طرف پیچھے ایک پوری چین ہے، ایک پوری سپلائی لائن ہے. ٹینکس وہاں پر گھسے ہوئے ہیں، اسرائیلی اسپیشل فورسز وہاں پر گھسی ہوئی ہیں. تو آگے حزب اللہ ہے، اور شدید اس وقت کی سب سے بڑی لڑائی جو رپورٹ ہو رہی ہے اس پوری زمینی جنگ میں وہ یہ تلوسا کا ایریا ہے. یہاں پر بہت بڑی تعداد انفینٹری، ٹینکس، آرمرڈ وہیکلز وہ ساری جناب داخل ہو گئی ہیں. آگے سے حزب اللہ راکٹس بھی فائر کر رہی ہے، آرٹلری بھی فائر کر رہی ہے، گائیڈڈ میزائل بھی، اور کہیں پر آمنے سامنے جو کلیشز ہیں وہ بھی ہو رہے ہیں. تو اس طرح کی صورتحال وہاں پر بنی ہوئی ہے. اب ناظرین آ جاتے ہیں جو فضائی حملے ہیں ساتھ حزب اللہ وہ کر رہی ہے. اور ایک بار پھر ابھی تازہ ترین سینٹرل اسرائیل، نہاریہ، ان تمام ایریاز کے اندر باقاعدہ طور پر دھماکے سنے گئے. ذرا دیکھیے، ایکسپلوژنز ہرڈ ان دا نہاریہ ناردرن آکوپائڈ پیلسٹائن coinciding with the ongoing silence after a drone attack. ڈرون ہی سب سے زیادہ تباہی مچا رہے ہیں اور سب سے زیادہ ایکوریٹ ثابت ہو رہے ہیں. اور اس میں اسرائیلی ایئر ڈیفنس کو مسئلہ یہ آ رہا ہے کہ وہ ڈیٹیکٹ تک نہیں کر پا رہا. فائر بروک آؤٹ ایٹ بیچ نیئر نہاریہ ڈیو ٹو دا فریگمنٹس فرام این انٹرسیپٹر میزل فالنگ ان دا ایریا. بیچ کے اوپر، میں نے تو یہ پہلی بار خبر دیکھی ہے کہ بیچ کے اوپر باقاعدہ طور پر آگ لگ گئی ہے، اور وہ جو شارپنل ہیں وہ وہاں پر آ کر گرے ہیں. شارپنل جو ہے وہ باقاعدہ طور پر جانے نقصان کر رہے ہیں. مطلب وہ ایک بڑا ایک ایسا لوہے کا ٹکڑا ہوتا ہے تیز دھاری تلوار کی طرح کہ وہ جہاں پر بھی لگتا ہے وہ بہت زیادہ زخمی بھی کر دیتا ہے اور ہلاک بھی کر دیتا ہے. تو وہ شارپنلز آپ دیکھیں نا کہ اگر 240 50 200 راکٹس وہ فائر کر رہی ہے حزب اللہ، تو آگے سے سمجھے کہ اتنے ہی شارپنلز بھی گر رہے ہیں. تو اس طرح اس کی تعداد ڈبل ہو جاتی ہے. ہر مثال کے جواب میں ایک شارپنل گرنا ہے وہ جو فائر کریں گے، تو وہ بھی آگے چل کر جو نقصان کر رہا ہے. بلڈنگ واز ڈائریکٹلی ہٹ ان نہاریہ آفٹر دا آئرن ڈوم فیلڈ ٹو شوٹ ڈاؤن ڈرونز لانچڈ فرام لیبنان. بلڈنگز براہ راست نہاریہ کے اندر ہٹ ہوئی ہیں جب آئرن ڈوم مکمل طور پر ناکام ہو گیا اور جو ڈرونز ہیں وہ براہ راست نہاریہ کے اندر جا کر ٹکرائے ہیں. لارج ایکسپلوژن واز ہرڈ ان دا سینٹرل اسرائیل. اس کے علاوہ یعنی حائفہ سے وہ جو سارا اس سے اگلا اور تل ابیب کے درمیان سینٹرل اسرائیل، وہاں پر بھی دھماکے سنے گئے ہیں. اس کے علاوہ ہیڈ کوارٹر آف دا انفینٹری بٹالین آف دا 769th ایسٹرن بریگیڈ، ان کا جو ہیڈ کوارٹر ہیں ان کو بھی راکٹ سالووں کے ساتھ نشانہ بنایا گیا ہے. اس کے علاوہ حنین کے اندر جو گیدرنگز ہیں ان کو سوسائڈ ڈرونز کے ساتھ نشانہ بنایا گیا اور حزب اللہ یہ کہہ رہی ہے ہٹ دیئر ٹارگٹس ایکوریٹلی. اس کے علاوہ ناظرین حزب اللہ کے ساتھ ساتھ عراق نے بھی حملے کیے ہیں. اب حزب اللہ نے وہ سارا محاذ سنبھالا ہوا ہے، اور جو جنوبی اسرائیل ہے وہاں پر بھی کوئی چین سکون نہیں ہے کہ ہم کہیں گے لڑائی صرف تل ابیب اور اس سے پیچھے پیچھے تک ہے. جو جنوبی اسرائیل ہے وہاں پر بھی کوئی سکون اور چین نہیں ہے. وہاں پر عراق اور یمن نے محاذ سنبھالا ہوا ہے، وہ اٹیک کرتے رہتے ہیں اور سب سے زیادہ عراق کرتا رہتا ہے. ابھی ایلات میں دھماکے ہوئے ہیں.
Interceptor missiles launched in the sky of the city of Eilat in the southern Israel without siren sounding. वही डिटेक्शन का मसला है और सायरन्स नहीं बज रहे हैं। इराक भी ऐसे ड्रोन्स इस्तेमाल कर रहा है। पहले इसराइली मीडिया ने कंफर्म किया कि ये वाकया हुआ है, उसके बाद इराक ने कहा कि हमने वाइटल टारगेट को इलात के अंदर यूजिंग ड्रोन्स करते हुए निशाना बनाया है। अच्छा, अब नाज़रीन ज़रा देखिए, एक और बड़ी दिलचस्प खबर आज सामने आई है। इसराइल में आज एक ताज़ा तरीन सर्वे सामने आया है और ये सर्वे बहुत इंटरेस्टिंग है। पिछले चंद दिनों के अंदर अंदर इतनी तेज़ी के साथ हालात बदले हैं, जब मतलब पिछले 10 दिनों से जो मज़ीद हिजबुल्लाह ने एस्केलेशन की है और हाइफा पर अपनी हमले बढ़ाए हैं और हाइफा और तेल अवीव के दरमियान कुछ एरियाज़ में हमले बढ़ाए हैं। नेतन्याहू के घर के ऊपर अटैक हुआ है, बहुत सारे मतलब हम हैवीएस्ट और एक्सपेंशन ये देखी है। तो उसके बाद इजरायली सोसाइटी में बहुत तेज़ी के साथ इजाफा हुआ है। आज एक नया सर्वे इसका सबूत हमें पता चल रहा है। सिग्निफिकेंट मेजोरिटी ऑफ इजरायलीज प्रेफर डील ओवर कंटिन्यूड वॉर। जो लास्ट सर्वे सामने आया था नाज़रीन, उसके अंदर 40% इजरायलियों ने कहा था कि जंग बंद होनी चाहिए। लास्ट सर्वे के अंदर ये 8-10 दिन पहले आया था। और जब हिजबुल्लाह ने ये सारी फायर रेंज बढ़ाई है तो आज बताए क्या सर्वे आया, वो कह रहे हैं 80% इजरायली कह रहे हैं कि जंग बंद होनी चाहिए। ठीक है, 40% से 10 दिनों के अंदर अंदर वो जनाब 80% के ऊपर आ गए हैं। और इधर जो इजरायली फौज की ज्वाइनिंग रेशो है, आपको पता है वो 83% कम हो चुकी है। 83% वो कम हो चुकी है इजरायली फौज की ज्वाइनिंग रेशो। तो बेसिकली ये एक गिरती हुई दीवार है जिसको 1 या 2 धक्के मजीद जरूरत है। यानी फौज आखिरी मतलब बहुत थोड़ी सी फौज रह गई है जो ज्वाइन कर रही है और आगे उसका हशर क्या हो रहा है। और इधर सोसाइटी 40% से होकर 80% तक पहुंच गई है। तो ये आखिरी 1-2 और धक्के ही चाहिए ना। अब जब तेल अवीव भी शामिल हो चुका है और वहां पर हमले होंगे तो फिर आप देखिएगा ये 100% तक भी पहुंच जाएगा। आप जरा इजरायली जो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर है उसका बयान देखिए। नेतन्याहू पोर्ट्रेज हिमसेल्फ एज द नेशन सेवियर एंड सीक्स टू इंटिमिडेट इजरायलीज बाय शोकिंग फियर्स ऑफ ईरान। वो कह रहा है कि नेतन्याहू अपने आप को एक सेवियर के तौर पर दिखा रहा है कि वही मसीहा है, वही हमें बचाने वाला है, हालांकि ऐसा नहीं है। ये फॉर्मर इजरायली प्राइम मिनिस्टर कह रहा है। अच्छा, इसके अलावा इजरायली मीडिया की स्टेटमेंट देखिए। देयर इज अ वेरी लार्ज गैप बिटवीन ऑप्टिमिज्म इन इजरायलीज एंड व्हाट कम्स आउट ऑफ लेबनान रिगार्डिंग द सेटलमेंट्स इन द नॉर्थ। वो कह रहे हैं कि बहुत कम इस वक्त एक ऑप्टिमिज्म है इजरायलियों के दरमियान, यानी एक मुकम्मल मायूसी है जो उनके दरमियान इस वक्त पाई जा रही है। यहां पर एक और बड़ी दिलचस्प खबर है और वो यमन के हवाले से है। नाज़रीन, यमन ने हिला के रख दिया है और ये मैं बात ऐसे नहीं कर रहा, इसका सबूत भी मैं आपके सामने रखूंगा। और 13 महीनों में यमन ने मुजाहरा भी किया है। अमेरिकी इंतजामिया के, पेंटागन के जो टॉप असलहा बायर जो उनके ओहदेदार हैं, यानी जो इंस्पेक्शन करते हैं कौन सा असलहा लेना है देना है, मतलब असलहा के हवाले से अहम ओहदेदार हैं, उन्होंने आज स्टेटमेंट्स मजीद जारी किए। इससे पहले पेंटागन से स्टेटमेंट्स जारी हुई थी कि यमनी जो है ना वो मतलब उनके जो मिसाइल्स हैं और उनके जो मामलात हैं वो बहुत आगे तक जा चुके हैं। आज मजीद डिटेल सामने आई है और इस वक्त अमेरिकी मीडिया भरा हुआ है और वेस्टर्न मीडिया भी इसके ऊपर बहुत खुलकर लिख रहा है कि यमन में तो कुछ और बताया गया था और वहां पर बुलाकर इन्होंने इंटरव्यूज दिए थे कि हमने तो यमनियों की नींदें हराम कर दी हैं, अब यमनी चैन से सो नहीं पा रहे हैं। ये इनके इंटरव्यूज ऑन रिकॉर्ड हैं। आज जरा देखिए, एक्सक्लूसिव हौसीज आर्सेनल शॉक्स द पेंटागन्स टॉप वेपन्स बायर। हिला के रख दिया है। आई एम एन इंजीनियर एंड अ फिजिसिस्ट, आई हैव बीन अराउंड मिसाइल्स माय होल कैरियर। वो कह रहा है मतलब आला ओहदेदार है ना पेंटागन का, वो कह रहा है मैं फिजिसिस्ट हूं, मैं एक इंजीनियर हूं और मैंने अपने पूरे कैरियर के अंदर मिसाइलों ही के उनको देखा है, उनको सर्च किया है, उनको ऑब्जर्व किया है। बट व्हाट आई हैव सीन ऑफ हॉर्सेस हैव डन इन द लास्ट 6 months is something that I am just shocked। पेंटागन का टॉप असलहा बायर, वो जिसका पूरा करियर ही मिसाइलों को ऑब्जर्व करते हुए गुजरा है, वो कह रहा है कि यमनियों के मिसाइल देखकर मैं बस शॉक्ड रह गया हूं, मैं हिल के रह गया हूं। द क्रैडल क्या लिख रहा है? यूएस वॉरशिप्स पुल बैक फ्रॉम यमनी वाटर्स आफ्टर शॉकिंग अंसारुल्लाह अटैक्स। ये एक बिल्कुल तारीख है जो यहां पर अपना धारा बदल रही है और बिल्कुल एक नया मिडल ईस्ट है। यानी अमेरिकी जो बेड़े हैं वो निकल गए हैं, यमनी वाटर से पीछे हटा लिए गए हैं यमन की इस पावर को देखते हुए। अमेरिकी बेड़े जो शायद चाइना के वाटर से भी इस तरह पीछे ना निकलें,
وہ انصار اللہ کے وہ یمن کے واٹر سے اس وقت پیچھے نکل رہے ہیں. تو بالکل ایک ڈیفرنٹ پار ہے جو ہماری آنکھوں کے سامنے ہے اس وقت. ایرانین میڈیا کیا لکھ رہا ہے؟ ٹاپ یو ایس ویپنز بائر شاکڈ بائی یمنیز فائر پار اگینسٹ اسرائیل. تو میں صرف آپ کو بتا رہا ہوں کہ دنیا بھر کا میڈیا اس وقت ہیڈ لائنز لگا رہا ہے یہی والی. یہ اتنی بڑی خبر ہے کیونکہ یمن نے امریکہ کو ہلا کے رکھ دیا. اس سے اور بڑی خبر کیا ہوگی؟ پھر وہ لکھتے ہیں کہ ویسٹرن ملٹرائزیشن آف ریڈ سی اینڈ بروٹل ایئر اسٹرائکس آن یمن have failed to deter Ansarullah from continuing its naval campaign. اتنے بڑے جنگی پورے دیکھیں اگین وہی بات ہے کہ اپنی شکست کو وہ یہاں بھی لوگ پروفائل رکھ رہے ہیں. کیا آپ کو یاد نہیں ہے کہ پورے یورپ نے جنگی بیڑے یہاں پر بھیجے تھے؟ پورے ریڈ سی کے اوپر وہ اپنا قبضہ ریکلیم کرنے کے لیے آئے تھے, وہ یمن پر اپنی بیسز بنانے کے لیے آئے تھے. کیا یہ سب کو پتا نہیں ہے؟ اب وہ اس بارے میں بات بھی نہیں کرنا چاہتے. تو میڈیا یہ لکھ رہا ہے کہ پورے ویسٹ کی جو ملٹرائزیشن ہے ریڈ سی کی وہ بھی کام نہیں آئی, اور جو بروٹل ایئر سٹرائک کی گئی یمن کے اوپر وہ بھی کام نہیں آئی, اور یمن جو ہے وہ اپنی کیمپین اس وقت جاری رکھے ہوئے, اپنے حملے جاری رکھے ہوئے. تو یہ اصل حقائق ہیں. اور اس میں سب سے بڑا ڈیفرنس کیا ہے؟ آپ دیکھ لیں ریزسٹنس طاقتور ہو رہی ہے, اسرائیل اور اس کے اتحادی کمزور ہو رہے ہیں. آپ اسرائیل کی ملٹری کو دیکھیے ایگزاسٹ ہو چکی ہے, اسرائیل کی سوسائٹی کو دیکھیے ڈی مورلائز ہو چکی ہے, اور اسرائیل کے اتحادیوں کو دیکھ لیجئے ان کے پاؤں میں لغزش ہے, پوری طرح سے لڑکھڑا رہے ہیں ان کے پاؤں اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہونے کے لیے. تو یہ بنیادی فرق ہے. دیکھیں یا تو ریزسٹنس ایسے لڑائی لڑ رہی ہے نا کہ اسرائیل ڈومینیٹ کر رہا ہے, اور ریزسٹنس بے شک نقصان بھی پہنچا رہی ہے لیکن کمزور ہوتی چلی جا رہی ہے, اور 4 مہینے کے بعد وہ ختم ہو جائے گی. تو یہ جو اتنا بڑا ڈیمیج ہوا ہے شاید یہ اسرائیل ریکور کر جائے, لیکن یہاں پر ریزسٹنس ڈومینیٹ کر رہی ہے اور وہ مزید پاورفل ہوتی چلی جا رہی ہے. یمن ایک بڑی پاور کے طور پر یہاں اب اسٹیبلش ہو چکا ہے, اور وہاں حزب اللہ کی پاور آپ کے سامنے ہے جو ابھی پیک پر اس نے اپنے حملے نہیں لے کر گئی ہے. حزب اللہ ابھی پیک پر نہیں گئی ہے. حزب اللہ نے ابھی اپنا ہر طرح کا ویپن نہیں چلایا ہے, اس کے باوجود تو حزب اللہ بھی پاورفل ہو رہی ہے, یمن بھی پاورفل ہو رہا ہے, اور اسرائیل کمزور ہو رہا ہے. یہاں پر ناظرین سی این این نے آج ایک بڑی انٹرسٹنگ رپورٹ دی ہے, ویری ویری انٹرسٹنگ. اور سی این این یہ بتا رہا ہے کہ جب آپریشن ٹرو پرومس ہوا تھا لاسٹ ابھی یہ والا, تو امریکی جو بیسز ہیں اس رات ہل گئی تھیں اور ایک پورا کیوس تھا. امریکہ شدید تشویش کے اندر تھا, شدید خوف کے اندر تھا کہ کہیں ایرانی میزائل ان کے اوپر نہ آ کر گر جائیں اور پتہ نہیں اگلے لمحے کیا ہو جائے. اور امریکی جو فائٹر جیٹس اڑے تھے ایرانین میزائلوں کو تباہ کرنے کے لیے, ان کے جو انٹرسیپٹر میزائل ہیں وہ پہلے 20 منٹ کے اندر ہی ختم ہو گئے تھے. یعنی پہلے 20 منٹ کے اندر امریکی اسلحہ ختم ہو چکا تھا اور وہ بس پھر فضاؤں میں اڑ رہے تھے, اور انٹرسیپٹر میزائل ان کے پاس تھے ہی نہیں. بڑی یہ اہم رپورٹ ہے. دیکھیں نا ایران کے حملے کے امپیکٹ ہیں, اور وہ تاریخ میں 75 سالوں میں پہلی بار ایران نے حملہ کیا ہے. تو اس لیے اس وقت بھی ہم نے آپ کو کہا تھا کہ یہ ایسی چیز نہیں ہے جو بس ایک حملہ ہے اور ہو گیا ہے. اس کو آگے لکھا جاتا رہے گا, اس کے امپیکٹس بتائے جاتے رہیں گے, کیونکہ یہی وہ حملے ہوتے ہیں جو ٹرننگ پوائنٹ ہوتے ہیں. ہم پہلی بار دیکھ رہے ہیں کہ ایران اور اسرائیل براہ راست ایک دوسرے کی ٹیریٹریز کے اوپر حملہ کر رہے ہیں. تو یہ وہ نہیں حملے ہے کہ بس ایک حملہ ہو گیا, اس کے دور دراز جو امپیکٹس ہیں وہ ہوتے ہیں. تو اس کے اوپر آج سی این این کی رپورٹ ہے جس کو بہت اس وقت پڑھا جا رہا ہے, اور امریکن پائلٹس نے باقاعدہ طور پر اس میں اپنی وہ چیزیں ریکارڈ کروائی ہیں. American pilots and crews who participated in the repelling Iranian attack on Israel. The situation at one of our bases in the region was chaotic. امریکی فوج کیوس کے اندر تھی. The mission that night was to shoot down the drones with whatever weapons we have available, but we quickly ran out of missiles within 20 minutes. ہمیں یہ آرڈر دیے گئے تھے کہ ہر صورت میں ان میزائلوں کو تباہ کرنا ہے, لیکن ہوا کیا کہ 20 منٹ کے اندر اندر ہمارے انٹرسیپٹر میزائل ہی ختم ہو گئے. تو ہم کیا تباہ کرتے؟ یہ امریکہ کے پائلٹس نے آج سی این این کو انٹرویو دیا, اور یہ اتنی بڑی رپورٹ جو ہے وہ چھپی ہے. دیکھیں میں صرف آپ کو ایک بات آخر میں بتاؤں, آپ افغانستان, ویتنام, یہ جو ساری امریکہ نے جنگیں ہاری ہیں اس کے اوپر دیکھیے جو آج کتابیں لکھی جاتی ہیں, ٹھیک ہے, جو فلمیں بنتی ہیں, جو کتابیں لکھی جاتی ہیں, جو خود وہاں کے کمانڈرز اور فوجی جنہوں نے دیکھا, جو انہوں نے کتابیں لکھی ہیں, اس میں کیا لکھا جاتا ہے؟ اس میں یہی لکھا جاتا ہے کہ ہار ہمارے سامنے تھی, لیکن ہماری لیڈرشپ زمینی حقائق کو دیکھے بغیر فیصلہ کر رہی تھی, اور ہمیں آن گراؤنڈ نظر آ رہا تھا کہ ہم یہ چیز نہیں جیت سکتے ہیں, لیکن پھر بھی ہماری لیڈرشپ کہہ رہی تھی نہیں آگے بڑھو. تو اس کو آج کے آپ صورتحال کے اوپر اپلائی کریں. یہ جو کچھ اس وقت مڈل ایسٹ میں چل رہا ہے اور اسرائیل کی جنگ ساری جاری ہے, بعد میں کتابیں کیا لکھی جائیں گی؟ یہی کتابیں لکھی جائیں گی کہ
इसराइली फौज ऑन ग्राउंड हार रही थी, वो एग्जॉस्ट हो चुकी थी, वो ज्वाइनिंग से भाग रही थी, पूरी सोसाइटी एग्जॉस्ट हो चुकी थी और फौज कह रही थी हम लड़ना नहीं चाहते, और नेतन्याहू तकब्बुर और ताकत के नशे में चूर कह रहा था नहीं नहीं आगे बढ़ो, हम तो लेबनान के ऊपर कब्जा करेंगे। तो यही हार होती है ना। देखें, जो सुपर पावर होती हैं, जो बड़ी पावर्स होती हैं, वो अपनी आप उनको उनकी पावर इस्तेमाल करने से नहीं रोक सकते। किसी के पास वो हरबा नहीं होता। यानी क्या अफगानिस्तान के पास ये हरबा था कि वो अमेरिका को उसकी पावर इस्तेमाल करने से रोकता? नहीं, ना वियतनाम के पास था। पावर जो होती हैं उनके पास ये पावर होती है कि वो अपनी तमाम पावर को इस्तेमाल कर लें, लेकिन क्या उनकी इस्तेमाल करदा पावर उनको जितवा रही है या नहीं जितवा रही, ये बताया जाता है ज़मीनी हक़ाइक़ को देखकर। तो इस वक्त वो आप वाज़ेह तौर पर देख सकते हैं कि टाइम उनकी साइड के ऊपर नहीं है, वो इस जंग को हार चुके हैं, लेकिन जिद के अंदर, अना के अंदर, तकब्बुर के अंदर वो बस कह रहे हैं कि नहीं हम तो पीछे नहीं हटेंगे। और कौन कह रहा है? सिर्फ नेतन्याहू और उसकी कमीना, उसके मिलिट्री भी कितने उसके बयानात आपके सामने हैं। और छोड़े बयानात को, वो लड़ना ही नहीं चाह रहे। 83% उनकी रेशो डिक्लाइन कर गई है। तो ये वो सारी शिकस्त है और हमारी आंखों के सामने है। इजराइल किसी तौर पर यहां फातेह नहीं हो सकेगा। इसी दरमियान नाज़रीन, जो मिस्र के फॉरेन मिनिस्टर हैं वो इस वक्त मॉस्को के अंदर पहुंचे हुए हैं और रशिया के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं उनके साथ मीटिंग हुई है और इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई है और गजा डिस्कस हुआ है। मिडिल ईस्ट का जो है ना कोऑपरेशन वो बढ़ रहा है मॉस्को के साथ। इधर से वेस्ट से वो इधर शिफ्ट हो रहे हैं मॉस्को और चाइना की तरफ। तो ये ताज़ा तरीन इस वक्त की तफसीलात हैं जो आपके साथ शेयर की। आप राय जरूर आगा करें। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।